बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये इस वक्त प्लान बनाकर बैठे हैं कि जस्टिस उमर अता बंदयाल को इन्होंने फ़ारिग करना है। आज जो हुकूमत ने ऐलान किया कि हम असल में उमर अता बंदयाल और दीगर 3 जजेस के ख़िलाफ़ रेफरेंस फाइल करने का सोच रहे हैं। ये असल में इन्होंने धमकी दी है कि पीर तक आप फुल कोर्ट बेंच बना दें या आप इस्तीफ़ा दे दें या फारिग हो जाएं, तो उसके बाद शायद हम रियायत कर दें, वरना हम आपको छोड़ेंगे नहीं। देखें, उमर अता बंदयाल फ़तेह बंदयाल का बेटा है। इनके जो वालिद थे वो बड़े दबंग ऑफिसर थे और उन्होंने कभी उसूलों पर समझौता नहीं किया, और ये भी उन्हीं का खून है और ये भी डट जाएंगे। आप जानते हैं कि सारा पाकिस्तान कह रहा था कि इमरान खान की हुकूमत के साथ गलत हुआ, साइफर की तहकीकात करवा लें। वो सब कुछ जो हुआ वो आइन के मुताबिक था, इमरान खान की जो हुकूमत गई। लेकिन साइफर की तहकीकात वाला मामला तो बिल्कुल रियल था। इन्होंने उस वक्त कहा था कि जो मर्जी हो जाए, आइन का मामला है, मैं खड़ा रहूंगा। इमरान खान ने बड़ी तनकीद की, नाम नहीं लिया, धमकी नहीं दी, लेकिन वो खामोश स्ट्रगल करते रहे। आप इन लोगों को ज़रा इनकी औकात देखें। सिर्फ आइन की बात हुई है तो इनकी दुम पर पांव आ गया है। अब होने क्या जा रहा है, ये इधर से चीफ जस्टिस को निकालने का प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरी जानिब उधर से यूरोपीय ममालिक, यूएस और दुनिया भर की इंटरनेशनल तंजीमें, अगर इन्होंने जस्टिस उमर अता बंदयाल को निकाला तो पाकिस्तान पाबंदियों की जद में आ जाएगा। एक बात आप ज़हन में रखिए, इस वक्त अमेरिका हो चाहे वो यूरोप हो, जितने ममालिक हैं वो सारे पाकिस्तान के खिलाफ खड़े हो जाएंगे, क्योंकि ये मामला ही ऐसा है। इस वक्त जाती लड़ाई नहीं है, सिर्फ इतना मामला होने जा रहा है पूरी दुनिया में कि 90 दिनों के अंदर इलेक्शन करवाना है। अब आप जितना मर्जी पूरी दुनिया को कहते रहें कि मुल्क के हालात इतने ख़राब हैं, ये हैं वो हैं, जिन लोगों को आप ये बता रहे हैं या दुनिया को बता रहे हैं कि हालात ख़राब हैं, उन्होंने तो इराक में खाना जंगी में इलेक्शन करवाए थे, यमन में करवाए थे, फिर इसके बाद अफगानिस्तान के अंदर गनी हुकूमत ने इलेक्शन करवाए। उस वक्त अमरीकी फौज अफगानिस्तान में बैठी थी, धमाके हो रहे थे, लेकिन इलेक्शन हुए। पाकिस्तान के हालात तो बिल्कुल ठीक हैं। अब इस सूरत हाल में वहां पर ऑलरेडी इमरान खान ने डोजियर भेजा हुआ है और वहां पर कांग्रेस और दुनिया भर से आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं कि पाकिस्तान में जो शैडो गवर्नमेंट है वो उठाती है लोगों को, सब कुछ करती है, गैब कर देती है। अब हो क्या रहा है, सूरत हाल ये है कि आपके दोस्त ममालिक इस क्राइसिस के अंदर कूदेंगे। मैं सऊदीया के हवाले से पिछली वीडियो में आपको बता भी चुका हूं, वो नहीं चाहते कि पाकिस्तान के अंदर जो क्राइसिस है वो मजीद चलते रहें। एक एक करके इस वक्त हमारे दोस्त ममालिक हमसे दूर हो गए हैं, चाहे वो चाइना है, चाहे वो मिडल ईस्ट ममालिक हैं। आप देख लीजिएगा, हमारी IMF डील भी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि इस सूरत हाल में जब अनारकी होती है तो कोई भी, चाहे वो अरब ममालिक हो या चाइना, वो क्यों पाकिस्तान पर पैसा लगाएंगे। ये तो सादा सी बात है, क्योंकि क्यों आपको कर्ज देगा जब उन्हें पता है कि ये अवाम दोस्त गवर्नमेंट नहीं लाना चाहते, ये इलेक्शन नहीं करवाना चाहते। देखें, एक बात ज़हन में रखिएगा, IMF कभी भी डील नहीं करती निगरान हुकूमतों के साथ। अब इस सूरत हाल में जब इनका मामला आएगा तो वो कैसे डील करेंगे। आप उमर अता बंदयाल को अगर हटाएंगे, यानी पहले उनको आप चीफ जस्टिस बनाते हैं, उनके टेन्योर के मुकम्मल होने से पहले अब आप उन्हें उतार देते हैं, तो यूरोपियन पाबंदियां आप पर लगनी शुरू हो जाएंगी। ये बात आप ज़हन में रखिएगा। ऑलरेडी थिंक टैंक्स इस पर बात कर रहे हैं कि अगर आप इलेक्शन नहीं करवाएंगे तो ये बिल्कुल वही मामला होगा जैसे दूसरे ममालिक में कोई बादशाहत है, जमहूरियत वगैरह नहीं है। क्योंकि जब आप उमर अता बंदयाल को निकालेंगे तो वकला सड़कों पर आने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। पीर से शाहराए दस्तूर बंद हो रही है, मुल्क में वकील सड़कों पर आ रहे हैं। इमरान खान ने कारकुनों को अलर्ट जारी कर दिया है। असल में तकलीफ यही है कि इनका फेवरेट जज काजी फायज ईसा आ जाए और वो आकर सबसे पहले इलेक्शन ख़त्म करवाने की जो पिटीशन है वो ख़त्म कर दे। होना तो ये चाहिए कि काजी फायज ईसा इस्तीफ़ा देकर घर जाएं, क्योंकि इनकी वजह से जजों में आपस में इतनी ज़्यादा लड़ाइयाँ शुरू हो गई हैं। काजी फायज ईसा ने कहा था कि अगर कोई हम पर तनकीद करे, हमें बुरा भला कहे, हमारा नाम लेकर बात करे, हम खुले दिल से उसे तस्लीम करेंगे। काजी फायज ईसा से इतना पूछना चाहता हूं कि ये जो जजेस में डिवीजन पैदा हुई है ये आपकी वजह से क्यों हुई है। यानी आप एक सिंपल सी बात बता दें, हाफिज कुरान को 20 नंबर इजाफी देने थे या नहीं देने।
آپ نے اس پر چیف جسٹس کے خلاف فیصلہ دے دیا. یعنی یہ ایسی صورتحال ہے کہ کل کو آپ کے پاس کوئی قتل کا کیس آتا ہے اور قتل کیس پر آپ کہہ دیتے ہیں کہ چیف جسٹس کو ہم فارغ کر دیتے ہیں. یعنی معاملہ کوئی اور ہے اور فیصلہ کوئی اور دے رہے ہیں. آپ نے کلیئرلی اپنا بغض نکالا ہے. اب یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمر عطا بندیال کو ہم نکالیں گے اور قاضی فائز عیسیٰ کو لے کر آئیں گے. دیکھیں جنرل پرویز مشرف نے ایک غلطی کی تھی افتخار چودھری کو ایک بندے کو نکال کر. آپ 3 ججوں کو نکالیں گے تو پورا پاکستان سڑکوں پر آ جائے گا. عوام تو سڑکوں پر آ ہی رہی ہے, وہ کل بھی اس کی تیاری کر رہے ہیں. انٹرنیشنل سطح پر آپ پر پابندیاں لگ جائیں گی. آئی ایم ایف کی ڈیل آپ کی کینسل ہو جانی ہے کیونکہ آپ کو کسی دوست ملک نے پیسے نہیں دینے. اس انارکی کے اندر ڈالر کا ریٹ ویسے ہی ان ہنگاموں کے بعد مزید 100-150 روپے اوپر چلے جانا ہے. انہوں نے پلان کیا ہے کہ اگر ہم جیت نہیں سکتے تو ہم کم از کم عمران خان کو بھی جیتنے نہ دیں, یعنی ملک پوری طرح تباہی کا شکار کر دیں. ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ملک کے اندر انہوں نے کام کیا کیا ہے کہ ہم چیف جسٹس کو فارغ کر دیں گے. کیوں فارغ کر دیں گے؟ کیونکہ وہ آئین کے مطابق 90 روز میں الیکشن کا فیصلہ دینے جا رہا ہے. آپ ایک بات بتائیں, اگر ان کے پاس آرگیومنٹ تھے تو وہ عمر عطا بندیال کے سامنے رکھتے. عمر عطا بندیال نے ان سے پوچھا کہ 8 اکتوبر کو حالات کیسے ٹھیک ہو جائیں گے, آپ اس کی گارنٹی دے دیں کہ آپ 8 اکتوبر کے بعد الیکشن کروا دیں گے. اس کی گارنٹی نہیں وہ دے رہے. پھر 8 اکتوبر کو آپ کے پاس پیسے کہاں سے آ جائیں گے, اس کی گارنٹی کیا ہے؟ پھر انہوں نے پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ آپ نے 8 اکتوبر کی ڈیٹ دی ہے. سب کو پتا ہے کہ صرف اس لیے کہ تب تک چیف جسٹس عمر عطا بندیال چلے جائیں گے, عارف علوی چلے جائیں گے, پھر نئے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آ جائیں گے. وہ آئیں گے تو ان کی عدالت میں پٹیشن دائر ہوگی, وہ کہیں گے کہ ٹھیک ہے جی ملکی حالات ٹھیک نہیں ہے اس لیے الیکشن آگے چلے جائیں گے. تو یہ جو اس وقت صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ مذاق سمجھ سے باہر ہے. یہ چل کیا رہا ہے؟ پرابلم کیا آ رہی ہے؟ اگر عمران خان پنجاب لے گیا تو 2/3 اکثریت اس کے پاس آ جائے گی تو یہ ہمیں چھوڑے گا نہیں. صرف یہ مسئلہ ہے. آج اگر عمران خان صرف 3 اعلان کر دیں تو کل ہی الیکشن ڈیٹ کا اعلان ہو جائے. ایک یہ کہ وہ آ کر ارشد شریف قتل کی تحقیقات نہیں کرے گا, عمران خان اپنے اوپر حملے کی تحقیقات نہیں کرے گا, ضلع شاہ قتل کیس نہیں کھولے گا. یہ ایک پوائنٹ ہے. سیکنڈ یہ ہے کہ عمران خان امریکی سائفر پر چپ رہے گا, کوئی تحقیقات نہیں کرے گا, باجوہ کے خلاف کورٹ مارشل کی بات نہیں ہوگی. نمبر 3, عمران خان اقتدار میں آ کر کوئی بے رحم احتساب نہیں کرے گا, کوئی کرپشن کا کیس نہیں کھولے گا, کوئی لوٹا ہوا پیسہ نہیں لائے گا. بس یہی چیز یہ مانگ رہے ہیں کہ عمران خان اگر یہ کر دے تو الیکشن آج نہیں بلکہ آدھے گھنٹے کے اندر اندر یہ اناؤنس کر دیں گے. یہ 3 چیزیں ہیں. اور اس کے ساتھ اب ایک اضافی چیز اور ایڈ ہو گئی ہے کہ جو 25 مئی اور 8 مارچ کو تشدد ہوا پی ٹی آئی کے لوگوں پر, ان میں جو لوگ ملوث تھے, چاہے وہ نظر آنے والے تھے یا نہ نظر آنے والے نامعلوم لوگ ہیں, ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی. یہی بس ایک صورت رکھی ہوئی ہے. اب اگر آپ چیف جسٹس آف پاکستان کو نکالیں گے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ دنیا آپ کو جی ایس پی پلس سٹیٹس جو ہے وہ برقرار رکھنے دے گی؟ آپ سے ناک سے لکیریں نکلوائیں گے اور پیسہ بھی نہیں دیں گے. اس صورتحال میں آپ یہ دیکھیں کہ مڈل ایسٹ کے جتنے ہمارے دوست ممالک ہیں وہ سارے چائنا کے گروپ میں چلے گئے ہیں, روس کے گروپ میں آ گئے ہیں, اور ہم اکیلے امریکہ کے تلوے چاٹ رہے ہیں کہ وہ ڈالر پھینکے گا, یہ کرے گا, وہ کرے گا. یہ تماشا اب ختم ہونا چاہیے پاکستان میں. اور آپ جو مرضی کہتے رہیں لیکن اس دفعہ اس ملک کے اندر حالات وہی رہیں گے جو پاکستانی عوام چاہے گی. آپ جتنا مرضی کوشش کر لیں کہ چیف جسٹس کو نکالنا ہے, وکیل سڑکوں پر آنے کو تیار ہیں. پھر اس کے بعد دمادم مست کلندر ہوگا, اور ایسا دمادم مست کلندر ہوگا کہ مشرف نہیں ٹک پایا تو یہ کہاں ٹک پائیں گے؟ مشرف کے مقابلے میں تو یہ ٹھوس قسم کے لوگ ہیں. تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.